रसूल करीम अम्मा फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ़ अली राव। ये जो वीडियोज़ का हमारा तसलसल है, इसमें हम 3 वीडियो तरतीब देंगे इंशाल्लाह मुख्तलिफ उसमें पार्ट्स में, और कोशिश करेंगे कि इसमें हम डिटेल से एक्सप्लेन कर सकें, क्योंकि मिजाज के बारे में समझना एक आम बंदे के बस की बात नहीं, और जितनी इसमें आगाही हम दे सकते हैं हम कोशिश करेंगे इंशाल्लाह लोगों को हम आगाही फराम करें, ताकि कम से कम उनको अपने मिजाज को समझने में आसानी हो और वो अपनी लाइफ को कम से कम घर बैठे हुए बेहतर बना सकें। ये आज जो हम वीडियो तरतीब दे रहे हैं, इसमें हम 2 चीज़ों को तरतीब देंगे, क्योंकि ये दोनों ही असाब के हिस्से हैं। एक तो सरतर कैफियत है, ये एक वैसी कैफियत है जहाँ सर्दी पैदा होने के साथ खारिज होती है, लेकिन एक तर गर्म कैफियत है जिसमें रतूबात के साथ साथ कुछ हरारत मौजूद होती है। यहाँ पे ठंडक पैदा होने के साथ स्टॉक होती है। इसमें जैसे छोटी इलायची, जैसे सौंफ, जैसे मक्खन, ये जो इस किस्म की चीज़ें हैं, ये सर्दी को स्टॉक करने का बायस बनती हैं। दूध भी इसी कैटेगरी में आता है, और देसी घी भी इसी कैटेगरी में। बेशक उसमें किसी हद तक हरारत बेहतर मौजूद है देसी घी में, लेकिन फिर भी रतूबात का एक ख़ासा उसके अंदर एक क्वांटिटी मौजूद है। अब यहाँ पे एक चीज़ समझ लीजिए कि 2 कैफियत हैं, जिसमें एक तरगर्म कैफियत है और एक सरतर कैफियत है। अब अगर हम दोनों का जायज़ा लें, दोनों में फ़र्क क्या है? एक सरतर है और एक तरगर्म है। अब तरगर्म में इंसान के असाब का ताल्लुक इंसान के एपिथेलियल सिस्टम के साथ बहाल रहता है, क्योंकि हरारत अगर साथ रहेगी तो सर्दी किसी हद तक मौजूद रहेगी, वरना अगर हरारत ख़त्म हो जाती है तो फिर सर्दी खुश्की में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि हरारत तो रहती नहीं है बॉडी के अंदर, तो फिर वो ठंडक मुसलसल बढ़ना स्टार्ट हो जाती है और जिस्म के अंदर खुश्की बढ़ना स्टार्ट हो जाएगी, रतूबात बढ़ना स्टार्ट हो जाएंगी। और चूँकि रतूबात यहाँ पे स्टॉक हो रही होती हैं, तो उसका एक हद तक स्टॉक होना ही बेहतर है, लेकिन अगर इससे हद से ज़्यादा बढ़ेंगी तो यकीनन पेशाब कंट्रोल नहीं होगा। सिंगरैनी जैसी कैफियत भी इधर ही पैदा होती हैं। सलसल बोल, जो पेशाब का ज़्यादा आना है, वो भी इसी कैफियत में पैदा होता है। सर के दाएं हिस्से का दर्द, अगर स्पेशली देखें कि यूरिन का कलर बिल्कुल वाइट हो और गैस्ट्रिक इशू ना हो, कॉन्स्टिपेशन ना हो, तो सर के दाएं हिस्से का ताल्लुक भी इंसान के इसी हिस्से के साथ है, दिमाग के अपने हिस्से के साथ। अब इसमें देख लेंगे जो हमारे दिमाग का अगला हिस्सा है, जिसमें रतूबात पैदा होने के साथ साथ इखराज पाना शुरू हो जाती हैं, वो सरतर कैफियत है। सरखुश भी कहा जाता है, सरतर भी कहा जाता है। लेकिन चूँकि यहाँ पे असाब का ताल्लुक, चूँकि पहले ताल्लुक था एपिथेलियल सिस्टम के साथ, जिगर के साथ, अब यहाँ पे इसका जो ताल्लुक बन रहा है वो इंसान के असाब का, इंसान के नर्वस सिस्टम का ताल्लुक बन रहा है इंसान के हार्ट के साथ, दिल के साथ। अब जब आप यहाँ पे रतूबात को पैदा करने के साथ साथ खारिज करना शुरू कर देंगे, तो यकीनन उससे किसी हद तक बेहतरी होगी कि जो कैफियत होती है ज़्यादा पेशाब आने वाली, वो किसी हद तक बेहतर होगी। लेकिन असल में इसका जो ट्रीटमेंट बनता है वो तो या तो खुश्क सर्द कैफियत बनती है या खुशक गर्म कैफियत बनती है, जिसमें हरीड़, बहीड़ा, आंवला वगैरह इस्तेमाल, माल्टा, सेब इस्तेमाल करवा सकते हैं, माश की दाल इस्तेमाल करवा सकते हैं, मछली इस्तेमाल करवा सकते हैं, टमाटर इस्तेमाल करवा सकते हैं, चाय इस्तेमाल करवा सकते हैं, ऐसी चीज़ें इस्तेमाल करवा सकते हैं। क्योंकि जब जिस्म में रतूबात बढ़ती हैं तो यकीनन जिस्म ठंडा रहना शुरू होता है, बहुत ज़्यादा ठंडा रहना, वो ज़्यादा हीट देने के बावजूद भी वो गर्म नहीं होता। इसका मतलब ये होता है कि इंसान का जो दिल है वो ठंडक का शिकार है, वहाँ पे तस्कीन की कैफियत है, और जब दिल पर तस्कीन की कैफियत होती है, यकीनन फिर जिस्म में रतूबात बड़ी होती हैं और बड़े नुकसानात का एहतमाल होता है। क्योंकि जब जिस्म में रतूबात बढ़ती हैं कि किसी चीज़ में पानी हद से ज़्यादा दाखिल कर दिया जाए, जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल हम गंदम की मिसाल ले लेते हैं, या हम धान की फसल की मिसाल ले लेते हैं। अगर हम धान के अंदर एक हद से ज़्यादा पानी लगा देंगे, या यूँ समझ लें कि उसको एक मखसूस वक़्त तक पानी चाहिए, अगर उस मखसूस वक़्त के बाद भी हम उसको पानी देते रहेंगे तो यकीनन वो फसल जल जाएगी। इसी तरह इंसान के जिस्म के अंदर, चूँकि मर्द का जो मिजाज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तरतीब दिया, जो सच में हकीकत में यही मिजाज बनता है, खुशक गर्म मिजाज। लेकिन बदकिस्मती के साथ आज के जो मर्द हैं वो अपने मिजाज में नहीं खड़े। जो खुशक गर्म मिजाज है, ये मुसर्रत पसंदी है, इंसान खुश रहता है, इंसान को गुस्सा नहीं आता, इंसान में चिड़चिड़ापन नहीं आता, और इंसान हैप्पी रहता है। लेकिन अगर कोई इंसान अपने मिजाज से निकल के दूसरे मिजाज में खड़ा हो, जैसे खुश्क सर्द मिजाज है, तो यकीनन वहाँ पे हवस भी ज़्यादा होगी और इंसान से ऐसी हरकत सरजद होंगी कि जिसका इंसान तसव्वुर नहीं कर सकता। दुनिया के अंदर जो बच्चे मैरिड नहीं हैं
یا بچیاں میرڈ نہیں ہیں، ان کے اندر تو اسپیشلی ایک بات یاد رکھیے گا کہ ایسی چیزوں کا دباؤ انتہائی خطرناک صورت اختیار کرتا ہے کہ آپ ایسی حالت میں کسی جوان بچے کو آپ یہ پاور دے دیں کہ اس کا دل اپنی حرکت سے زیادہ کام کرنا شروع کر دے، جو اللہ رب العزت نے اس کے کام ترتیب دیا، ذمہ لگایا ہے، اس سے زیادہ وہ ورک کرنا شروع کر دے۔ ورک کرنے کے پیچھے ہماری اپنی خوراک کار فرما ہوتی ہے، اور تو یقیناً اس کے اثرات ہمارے دماغ پر بھی اچھے نہیں پڑتے۔ مالی خلیہ جیسی نیند نہ آنا، خوف کا پیدا ہونا، غیبت، چغلی، بہتان، سب یہ رطوبات کے نتیجے ہیں۔ اور یقیناً جب انسان کا دل مضبوط ہوگا تو انسان کوئی بھی ایسی حرکت نہیں کرے گا کہ جو اس کے لیے آنے والے وقت میں دنیا میں یا آخرت میں اس کے لیے عذاب کا سبب بنے یا اس کے لیے وبال جان بنے۔ لیکن اگر ہم اس مزاج کو اچھی طرح سمجھ لیتے ہیں اور سرتر کیفیت اور تر گرم کیفیت کو سمجھ لیتے ہیں، تر گرم میں تو غیبت اور نفسیاتی کیفیت، منہ کا ذائقہ میٹھا، پیشاب کی کثرت، اور سرتر کیفیت میں جیسے سنگرانی ٹائپ چیزیں، اس ٹائپ کی چیزیں آنا سٹارٹ ہو جاتی ہیں، کیونکہ رطوبات بڑھ چکی ہوتی ہے، رطوبات تیزی سے خارج بھی ہو رہی ہے، اس لیے پھر جسم کے اندر ہاضمے کا نظام سست ہو جاتا ہے اور بھوک وہ شدت کی نہیں لگتی جو لگنی چاہیے۔ لیکن شوگر کے پیشنٹ کو، ٹائپ 1 کے پیشنٹ کو بھوک بہت زیادہ لگتی ہے، اس کی کریونگ کی جو وجہ بنتی ہے وہ جسم کے اندر مسلسل مٹھاس کا بڑھنا ہوتا ہے، خون کے اندر مٹھاس کا لیول بڑھتا ہے، جس سے مریض میں غنودگی پیدا ہوتی ہے اور آنے والے وقت میں اس کے خون میں خرابی ہو کے اس کو کاربنکل اور پھوڑے چھوڑے نکلنا سٹارٹ ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح سنگرانی کا پیشنٹ ہے، وہ صبح دوپہر شام جب بھی کھانا کھائے گا، سنگرانی اور آئی بی ایس میں فرق محسوس کر لیں کہ آئی بی ایس کا تعلق انسان کے مسکولر سسٹم کی سوزش کے ساتھ ہے، اور جو سنگرانی ہے اس کا تعلق اعصابی سوزش کے ساتھ ہے، نروس سسٹم کی سوزش کے ساتھ ہے۔ اس لیے جب بھی کوئی فیصلہ کیجئے اس کو سوچتے ہوئے اس کو مد نظر کیجئے کہ آپ کے مزاج کا آپ کو جاننا بہت اشد ضروری ہے۔ اگر آپ اس طرح ہی کریں گے کہ اپنے مزاج کو غلط تشخیص کریں گے یا غلط ترتیب دیں گے، ڈائگنوز کا مرحلہ مکمل کمپلیٹ نہیں ہوگا اور خود آپ اپنی طرف سے تکے لگا رہے ہیں، تو یقیناً جو چیزیں آپ استعمال کریں گے اگر وہ آپ کے مخالف جائیں گی تو آپ کی زندگی کو مزید اجیرن بنا دیں گی اور نقصان کا باعث ہوں گی۔ لوگ کہتے ہیں کہ ہربل ادویات نقصان نہیں کرتی، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہربل ادویات کا اگر صحیح استعمال کیا جائے تو وہ نقصان نہیں کرتی، لیکن کسی بھی چیز کا نیگیٹو استعمال یا غلط استعمال اس انسان کے لیے وبال جان بھی بن سکتا ہے، اس بات کو آپ کبھی مت بھولیے گا۔ اور اسٹیرائڈ استعمال کرنا، نشاور چیزوں کا استعمال کرنا، دوسری چیزوں کا استعمال کرنا، یہ تو ایک بالکل عجیب سی بات ہے، کیونکہ جب ہم کھانے پینے پہ اتنا فوکس کرتے ہیں کہ کھانے میں یہ بند کر دیا جائے، یہ اوپن کر دیا جائے، تو پھر یقیناً اسی شیڈول میں رہ کے کام کیا جائے تو زندگی کو بہت بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ یہ ہماری ویڈیو تھی ایک سرتر مزاج کے حوالے سے، چونکہ سرتر مزاج ایک ٹھنڈ کی کیفیت ہے، تو یہاں پہ دل گرم نہیں رہتا، دل ٹھنڈا ہو جاتا ہے، تو یہاں بھی ہارٹ اٹیک جیسے خطرات کا سامنا رہتا ہے۔ لیکن یہاں پہ پرابلم یہ ہوتی ہے کہ دل کے پاس خون نہیں ہوتا، اس کا دباؤ کم ہوتا ہے، اس کو پمپ کرنے میں دقت پیش آ رہی ہوتی ہے، تو پھر اس کے لیے مسائل بنتے ہیں۔ لیکن ایسی جگہ پہ جہاں پہ رطوبات زیادہ ہوں وہاں پہ لہسن کا استعمال فائدہ پہنچا سکتا ہے، پیاز کا استعمال فائدہ پہنچا سکتا ہے، مچھلی کا استعمال فائدہ پہنچا سکتا ہے، کٹے گوشت کا استعمال فائدہ پہنچا سکتا ہے، انڈے کا استعمال فائدہ پہنچا سکتا ہے، اس میں بھنے ہوئے چنے فائدہ پہنچا سکتے ہیں، اس میں چھوارے کا استعمال فائدہ پہنچا سکتا ہے۔ لیکن یاد رکھیے مزاج کو ڈائگنوز کیے بنا کوئی بھی چیز ہمارے لیے فائدہ مند نہیں، کسی بھی ٹائم کوئی چیز ایسی نقصان پہنچا سکتی ہے کہ جو آپ کے لیے ضرورت نہیں تھی، اور آپ نے ایک صرف آپ نے چیزوں کو مس ہینڈل کیا اور چیزوں کو استعمال کر لیا آپ نے، تو آپ کا ہینڈل کرنا ضروری ہے اپنے مزاج کے مطابق۔ آپ کی ڈائٹ کیا ہونی چاہیے، آپ کی ادویات کیا ہونی چاہیے، ان سب چیزوں کی ضرورت ہے۔ اگر اس کا صحیح استعمال کر لیا جائے تو یقیناً ہم لائف کو بہت بہتر بنا سکتے ہیں۔ اور جتنے بھی سمٹمز کی میں نے ذکر کیا، یہ سمٹمز یہ پرابلم نہیں ہے، یہ بیماریاں نہیں ہیں، یہ فقط علامات ہیں، اور علامات کو ہم بنیاد کو ٹھیک کر کے علامات کو ختم کر سکتے ہیں، تاکہ ساری عمر ہم علامات سے متعلق ادویات استعمال کرتے رہیں اور اس کا کوئی فائدہ بھی ہمیں نہ پہنچے۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔